इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन किया है अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स। आदाब दोस्तों, मैं हूं यम वाजिद। आप देख रहे हैं पैगाम टीवी। प्राइम टाइम में आपका इस्तकबाल है। आज हम बात करेंगे तेलंगाना फाउंडेशन डे की। उससे कबल मुझे याद आ रहा है 2 जून 2014 का वो दिन जब रियासत तेलंगाना की तश्कील अमल में आई थी। उस तारीख से कबल हमने वलवला अंगेज मुजाहिदों, शुजाअतमंदों, जुरातमंदों के साथ एक तहरीक शुरू की थी जो 2 जून को इख्तिताम पजीर हुई। इस तहरीक से मुसलमानों के अलावा तमाम मज़हब के मानने वालों ने जुड़ते हुए इसे कामयाबी से हमकिनार किया था। ऐसे माहौल में एक नाम सबसे आगे था, वो है कल्वाकुंटला चंद्रशेखर राव, जिन्होंने इस तहरीक को आगे बढ़ाने में कई कुर्बानियां दी। उन्होंने सच्चाई और लगन में इस कदर महवियत इख्तियार की कि अपने तन मन का उन्हें एहसास तक न रहा। इस तहरीक का खुद मैं भी एक हिस्सा था। केसीआर के खानदान ने इस तहरीक और मिशन में इंतहाई मुसीबत, सऊबतें, अजियतें और जेल की सलाखों के पीछे सख्त तरीन जिंदगी गुजारी। केसीआर ने रियासत तेलंगाना के लिए मरनबत रखा, जिनकी इस दागबेल की बिना पर तहरीक में शिद्दत पैदा हुई और रियासत तेलंगाना वजूद में आया। तब मुझे तालिब दहलवी का ये शेर याद आया, जो कुछ तब्दीली के साथ आपको सुनाता हूं। काबिले दीद था जो रंग भी तगय्युर में था, काबिले दीद था जो रंग भी तगय्युर में था, लुत्फ जिद तेलंगाना की बदलती हुई तस्वीर में था, लुत्फ तेलंगाना की बदलती हुई तस्वीर में था। आज 2 जून के पेश नज़र रियासत तेलंगाना में तेलंगाना फाउंडेशन डे का तुज़क व एहतशाम से इनेकाद अमल में लाया गया। वज़ीर आला केसीआर ने यादगार तेलंगाना वाक़े नामपल्ली असम्बली के रूबरू शुहदा को खराज अक़ीदत पेश किया। बाद अज़ां वो बाग़ आमा में पहुँचे, कौमी परचम लहराते हुए तिरंगे को सलामी पेश की। अपने खिताब में उन्होंने रियासत तेलंगाना में किए गए तरक्याती कामों पर तफसीली रोशनी डाली। 8 साला दौरे हुकूमत में अंजाम दिए गए फलाही, अवामी फलाही और बहबूद के मुख्तलिफ उमूर पर उन्होंने बातचीत की, जिसका तज़किरा मैं आगे करूँगा। लेकिन क़ब्ल अज़ीं मैं आपको बता दूँ, 8 साल का तवील वक्त गुजर जाने के बाद एकाएक बीजेपी को ख्याल आया कि तेलंगाना भी एक रियासत है जहाँ वो पैर जमा सकती है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, जो कि बहुत जल्द हैदराबाद के दौरे पर आने वाले हैं, आज उन्होंने ट्वीट करते हुए तेलंगाना की अवाम को मुबारकबाद दी। ठीक है, दी, और लिखा कि रियासत तेलंगाना की सखाफत दुनिया भर में मशहूर है, ये सभी जानते हैं, और यहाँ की अवाम सख्त मेहनत और मुल्क की तरक्की के लिए काम करने वाले हैं, ये भी सभी जानते हैं। अब वज़ीर आज़म कह रहे हैं तो हम सुनते हैं। आज तेलंगाना फाउंडेशन डे के मौके पर मैं तेलंगाना भाई और बहनों को नेक ख्वाहिशात पेश करता हूँ। ये तो थे वज़ीर आज़म, जिन्हें उम्मीद है कि वो रियासत तेलंगाना में अपनी जमात को मुस्तहकम करेंगे, जबकि सारा देश नई क़यादत की तलाश में है, जिसमें हमारे वज़ीर आला केसीआर भी पेश हैं। यहाँ पर हर फर्द मुस्तरिब और परेशान है कि खुशहाल हिंदुस्तान किस तरह वजूद में आ सकता है। कौमी वसाइल में खुद कफील मुल्क को तरक्की करने में असल रुकावट नाअहल और करप्ट क़यादत है। साबिक़ वज़ीर आज़म मनमोहन सिंह के बाद हमारे मुल्क को दयानतदार क़यादत मुयस्सर नहीं आ सकी। इक़्तिदार पर काबिज़ लोग मुल्की वसाइल के तहफ़्फ़ुज़ का हलफ़ उठाने के बाद कौमी वसाइल को लूटने, उन्हें बेचने में, एक दूसरे को मात देने में मसरूफ़ रहे। आलमी दानिश्वर और तज्ज़िया निगार हैरान हैं कि लूट खसूट के बावजूद मुल्क किस तरह चल रहा है। देशवासी परेशानी के बाद मायूसी से दो चार हैं। महंगाई में इजाफे ने उनके हल्क़ को सुखा कर रख दिया है। करप्शन, मनमानियों और बेकायदगियों में बीजेपी या बरसरे इक़्तिदार पार्टी का गिराव सबसे ज़्यादा है और देश मुसलसल बैरूनी कर्ज़ों के बोझ तले दबा जा रहा है, जिससे अगली सदी में भी नजात हासिल करने का बज़ाहिर कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा है।
لیکن وزیر اعلیٰ KCR قومی سیاست میں اہم رول ادا کرنے کے لیے بےتاب نظر آ رہے ہیں. ہم نے انہیں قریب سے دیکھا ہے. بڑے وزیر KCR ہمدرد انسان ہیں، لیکن ہمارے معاشرے میں بہت ساری غلط باتیں پڑھے لکھے لوگوں کی زبان پر بھی آ جاتی ہیں، جن میں ہم سیاسی قائدین ہی کی بات کریں گے. ہر لیڈر خود کو چھوڑ کر دوسروں کو برے اور فراڈی ہی کہتا ہے، جبکہ حقیقت میں ایسا نہیں ہے. جہاں برے لوگ ہیں وہیں اچھے لوگ بھی موجود ہیں، لیکن ہم اچھوں کو بروں کے ساتھ خلط ملط کر کے بروں کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں. اور ہم آج کل BJP کی حوصلہ افزائی کرنے میں لگے ہیں. اگر مجھ سے پوچھا جائے کہ مودی اور KCR میں اچھا قائد کون ہے، تو میں وقت بالکل برباد کیے بغیر یہی کہوں گا کہ KCR، جن میں دیش کی باغ ڈور سنبھالنے کی استطاعت ہے. آپ آج دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح BJP نے دیش کو برباد کر رکھا ہے. ہر جانب ایک افراتفری کا عالم ہے. دیش میں نراج کی کیفیت ہے. لوگ فاقہ کشی سے مجبور ہو کر خودکشی کرنے لگے ہیں. اب آپ مودی جی کی سرکار کو دیکھ لیجئے. ایسے حالات میں بھی پارٹی کے قائدین ایک جیسی تقریر میں ایک جیسے بیانات، مندر، مسجد، مسلمان، نماز کے علاوہ غیر ضروری بھاشن دیتے ہوئے نفرت کو پروان چڑھا رہے ہیں. ساتھ ہی ساتھ ایک دوسرے کی ذاتیات کو ہدف بنایا جانے لگا ہے. اگر یہاں کوئی ایسی جماعت اور لیڈر ہے جو اختلاف رائے رکھتے ہوئے ملک، ریاست، سماج کی تعمیر اور عوام کو روزگار دینے کی بات کرتا ہے تو وہ ہے KCR، جن کی قیادت میں پچھلے 8 سالوں میں جو کام ہوئے ہیں وہ پچھلے 70 سالوں میں نہیں ہوئے. سب سے پہلے میں وزیر اعلیٰ کی ان کاوشوں کا ذکر کروں گا جو انہوں نے اقتدار سنبھالتے ہی شروع کر دی تھیں. 24 گھنٹے کسانوں کو برقی کی فراہمی، بلا وقفے برقی کی سربراہی، کسانوں کی فلاح و بہبود کے لیے 50,000 کروڑ روپے فراہم کیے گئے. بے گھر افراد کو ڈبل بیڈ روم مکانات کی فراہمی کو یقینی بنایا گیا. جبکہ ریاستی وزیر KTR نے حتی الامکان کوشش کی ہے کہ بیرون ملکوں سے تجارتی رابطوں کو مضبوط و مستحکم کیا جائے. ریاستی وسائل کو ترقی کی راہ پر گامزن کرتے ہوئے بین الاقوامی ایوارڈز حاصل کیے گئے، جس کی سابق میں مثال نہیں ملتی. یہاں تک تو ٹھیک ہے. KCR سے غلطی کہاں ہوئی؟ اگر ہم اس کا تفصیلی جائزہ لیں گے تو ہمیں پتا چلے گا کہ ریاست میں BJP نے جو قدم جمائے ہیں وہ وزیر اعلیٰ کی فاش غلطی کا نتیجہ ہے. انہوں نے کانگریس پارٹی کو اکثر نظر انداز کرتے ہوئے BJP کی درپردہ مدد کی، جس کی وجہ سے آج BJP آنے والے دنوں میں تلنگانہ پر حکومت کرنے کا خواب دیکھنے لگی ہے. اب یہاں یہی کہا جا سکتا ہے کہ آپ نے اس قدیم روایت، جو کہ نئی تحقیق بھی ہے، سنا اور پڑھا دیکھا ہوگا، جس کے مطابق پرندے ممکنہ طور پر کسی موسمی طوفان کا قبل از وقت اندازہ لگا سکتے ہیں، اور یہ طوفان کے ٹکرانے سے قبل ہی خطرے کو بھانپ لیتے ہیں، پھر اپنی بچاؤ میں بھی لگ جاتے ہیں. اب ہمارے ریاستی وزراء، بڑے وزیر ابھی تک خطرے کو بھانپ ہی رہے ہیں اور بچاؤ کے معاملے پر عمل درآمد نہیں کر پا رہے. آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ سمجھ سے باہر ہے. تاہم KCR کو چاہیے کہ روزانہ BJP کے قائدین جو ہندو مسلم کا راگ الاپتے ہیں ان پر کارروائی کریں، کیونکہ ریاست تلنگانہ گنگا جمنی تہذیب کا گہوارہ ہے. یہاں بھڑکاؤ بھاشن کی کوئی گنجائش نہیں، کیونکہ یہاں بسنے والے لوگ امن پسند ہیں. حکومت اگر ہمت سے کام لے اور ایسے افراد پر کارروائی کرے تو ہم حقیقت میں ریاست تلنگانہ کی تشکیل کے دن فاؤنڈیشن ڈے کا جشن منانے کے حقیقی حقدار ہوں گے. ورنہ لوگ یہ شعر کہنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ جس کی ہر آواز پر ہر شخص ہم آواز ہو، جس کی ہر آواز پر ہر شخص ہم آواز ہو، آج اپنی قوم کو ایسی قیادت چاہیے. دوستو، آپ دیکھ رہے تھے پرائم ٹائم. مجھے دیجیے اجازت. آداب، شب بخیر. اور جاتے جاتے میں آپ سے اپیل کروں گا کہ اگر آپ کو ہماری نیوز پسند آئی ہے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے اور ہمیں کامنٹ کرنا نہ بھولیں. ایسا کرنے سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی. آداب، شب بخیر.